बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन आला जारियतैन हत्ता तबलुगा जाअ यौमल क़ियामति अना व हुवा कहातैन व ज़म्मा असाबिअहु रवाहु मुस्लिम। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरस हदीस की ये मजलिस है। आज का उन्वान है बेटी की हिफाजत, बेटी की तरबियत, बेटी की अज़मत व अहमियत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी खुशखबरी सुनाई है उन ईमान वालों को जिनको अल्लाह तबारक व ताला दो बेटी इनायत फरमा दे और वो दोनों बेटियों की तरबियत करे, तालीम व तरबियत का भरपूर उम्दा इंतज़ाम करे बालिग होने तक। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि वो शख्स क़यामत के दिन मेरे साथ इस तरह होगा जिस तरह ये दो उंगलियां हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो उंगलियों को भी मिला लिया और क़ुर्ब की तरफ इशारा किया कि जैसे दो उंगलियां ये निहायत करीब हैं, जन्नत में भी वो मुझसे इसी तरह करीब होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार एहसानात हैं उम्मत के ऊपर, और उम्मत का कौन सा ऐसा तबका है जिसके ऊपर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसान न किया हो। इसीलिए ईमान वालों को हुक्म है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खूब दरूद पाक पढ़े। यकीनन इतने एहसानात हैं कि हम कितना भी दरूद पढ़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो भी आपके एहसानात का हक़ अदा नहीं होगा। इसीलिए मोमिन दरूद पढ़ते हुए यही कहता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमाए। हम तो कासिर हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक़ अदा करने से अल्लाह ताला अपनी शान के एतबार से रहमत नाजिल फरमाते रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सबसे बड़ा एहसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम सब पर यह है कि आपने अल्लाह की पहचान कराई, कुरान और इस्लाम का तारुफ़ कराया। अगर आप न होते तो हम न जानते कि खुदा क्या है, अल्लाह क्या है, दीन इस्लाम क्या है, कुरान करीम क्या है। उम्मत के हर तबके पर अलग अलग एहसानात भी फरमाए। मज़दूरों पर एहसान किया। उस ज़माने में मज़दूरों पर जुल्म होता था, मज़दूरों की मज़दूरी दबा ली जाती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़दूरों के बारे में फ़रमा दिया आतुल अजीरा अजरहु क़ब्ल अन यजिफ़्फ़ अर्क़ुहु, के मज़दूर को मज़दूरी दे दिया करो इससे पहले कि उसका पसीना खुश्क हो। बेटियों पर एहसान किया, लड़कियों पर एहसान किया। उस ज़माने में अमूमन लड़कियों को ज़िंदा दफन करने की आदत थी। बच्ची 6 साल की हो जाती, बाप 6 साल तक परवरिश करता, और जब 6 साल की हो जाती तो बाप खुद जंगल में जाकर अपने हाथ से बड़ा कोई गड्ढा खोदता। माँ को कहता बेटी को अच्छे कपड़े पहनाओ, बाप जंगल ले जाता। बेटी से कहता ज़रा झांको तो इस गड्ढे में। वो 6 साल की बच्ची झांकती। वो सख्त दिल और संग दिल बाप बच्ची को पीछे से धकेल देता और उसके ऊपर मिट्टी डाल देता। ये तरीक़ा आम था ज़िंदा दफन करने का। अल्लाह तबारक व ताला ने 30वें पारे में इसी का तज़किरा फरमाया है व इदल मौऊदतु सुइलत, कि जब ज़िंदा दरगोर की जाने वाली बच्ची से पूछा जाएगा बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, कि किस जुर्म में वो कत्ल की गई। उस बच्ची ने क्या जुर्म किया था, उसने क्या कसूर किया था कि बच्ची ज़िंदा दरगोर कर दी गई। ऐसे बापों से सवाल होगा, ऐसे माओं से सवाल होगा बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, किस जुर्म में वो बच्ची कत्ल की गई। अरबों में ये तरीक़ा बिल्कुल आम हो चुका था। सबसे पहले ज़िंदा दरगोर करने वाले
زندہ درگور ہونے سے بچانے والے حضرت صعصعہ ہیں۔ مشہور شاعر فرزدق کے دادا ہوتے ہیں حضرت صعصعہ۔ ایک دفعہ ان کے 2 اونٹ گم ہو گئے۔ اونٹ کی تلاش میں نکلے، دیکھا ایک جھوپڑی ہے، ایک عورت درد ذہن میں مبتلا ہے، باہر بوڑھا بیٹھا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ بیٹی پیدا ہوگی، بیٹا پیدا ہوگا تو میں نہیں جانتا ہوں میں اس کے ساتھ کیا سلوک کروں گا، لیکن اگر بیٹی پیدا ہوئی تو میں تو اسے زندہ درگور کر دوں گا۔ حضرت صعصعہ رک گئے۔ اتنے میں بچے کی ولادت کی خبر اندر سے آتی ہے، ان کا اونٹ بھی مل جاتا ہے۔ وہ 2 اونٹ دے دیتے ہیں اس بوڑھے کو اور اس بچی کو لے لیتے ہیں، اور ہمیشہ کے لیے اپنی عادت بنا لیتے ہیں جہاں بھی بیٹی کی ولادت کی خبر ملتی ہے جا کر 2 اونٹ پیش کر دیتے اور ایسی بچیوں کو زندہ درگور ہونے سے بچا لیتے۔ اس طریقے سے پھر یہ عادت عربوں سے ختم ہوئی۔ انہوں نے زندہ دفن کرنے سے، زندہ درگور کرنے سے بچیوں کو روکا اور بچیاں محفوظ رہی۔ بچیاں بہرحال اللہ کی بڑی نعمت ہے، بڑی رحمت ہے۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، بلکہ تفسیر معرف القرآن میں انہوں نے لکھا ہے، ایمان والے کو چاہیے بیٹی کی ولادت پر خوب اظہار خوشی کرے، چونکہ بیٹی کی ولادت پر ناخوش ہونا کفار اور مشرکین کا شیوا رہا ہے کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ۔ جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی ولادت کی خبر دی جاتی، ان کا چہرہ دن بھر سیاہ رہتا، وہ غم میں گھٹتے رہتے کہ کیا کرے اس بچی کو، کیا کیا جائے اس بچی کے ساتھ۔ تو اس لیے یہ اچھی عادت نہیں ہے بچی کی ولادت پر اظہار ناگواری ہو، ناخوشی ہو یا غم ہو۔ جیسے ہی بچی کی ولادت کی خبر ملی، کفار و مشرکین کی مخالفت کرتے ہوئے ہماری جانب سے خوب اظہار خوشی ہو۔ ایسا نہ ہو کہ بیٹے کی ولادت پر تو پیڑے تقسیم کریں اور بیٹی کی ولادت پر جلیبی تقسیم کریں، بلکہ عمدہ اور اچھی مٹھائی تقسیم کریں تاکہ ہماری جانب سے بیٹی کی ولادت پر اظہار خوشی ہو۔ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں اولاد کی نعمت کا تذکرہ فرمایا ہے تو سب سے پہلے بیٹی دینے کا تذکرہ فرمایا، یَهَبُ لِمَن یَشَاءُ اِنَاثًا وَیَهَبُ لِمَن یَشَاءُ الذُّکُورَ۔ اس تفسیر میں حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بڑی خوش نصیب ہے وہ عورت جس کے پیٹ سے پہلے بیٹی پیدا ہو۔ حضرت واصلہ بن اسقع صحابی رسول ہیں، ان کا قول حدیث کے درجے میں ہے، ضرور یہ بات انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوگی۔ اس لیے ہم بیٹی پر اظہار ناگواری نہ کریں، غم نہ کریں، اس کو نعمت اور اپنے لیے بڑی راحت بھی سمجھے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ بیٹیاں جتنی خدمت کرتی ہیں اپنے والدین کی، بیٹے اس قدر خدمت نہیں کر پاتے۔ ہمارے لیے وہ راحت کا بھی ذریعہ ہے، ہمارے لیے نعمت بھی ہے، رحمت بھی ہے۔ بعض لوگ بیٹی کی خبر سن کر یا اس کے حمل کی خبر سن کر ضائع کر دیتے ہیں، گولیاں کھلا کر، آپریشن کرا کر یا اور کسی شکل سے جان لے۔ یہ بھی زندہ درگور کرنے کی کچھ نئی شکلیں ہیں۔ اس لیے ہم ایسی عادتوں سے اپنے آپ کو بچائیں اور بیٹیوں کی عظمت ہو، بیٹیوں کی اچھی تربیت ہو اور ان کی تعلیم کا عمدہ سے عمدہ انتظام ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ سامعین، اب ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔